बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो जी हम आज पाक फौज जिंदाबाद का नारा लगाएंगे। पाक फौज जिंदाबाद। अब मैंने ये प्रोग्राम शुरू करने से पहले नारा क्यों लगाया है, उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान के हवाले से एक खबर, अमेरिका, वॉइस ऑफ अमेरिका की स्टोरी थी, मैं देख रहा कि अमेरिका को तशवीश हो रही है कि पाकिस्तान अमेरिका की रेंज तक बैलिस्टिक मिसाइल जो है वो तैयार कर रहा है और तैयार किया है। और ये जो मिसाइल जिससे मुतल्लक कुछ खबरें भी चल रही हैं, 7,000 किलोमीटर की रेंज, कुछ इस तरह की, तो बताया ही जा रहा है ये मिसाइल जो है ये एटमी असला वो भी साथ ले जाने की सलाहियत रखता है। तो तशवीश तो होगी, लेकिन मसला ये है कि अमेरिका को तशवीश नहीं होनी चाहिए, क्योंकि एक तो अमेरिका खुद सुपर पावर है, ज़ाहिर है, और पूरी दुनिया में जो असले का सबसे ज़्यादा मतलब बनाने में और सप्लाई में और दुनिया में जंगों में इस्तेमाल होने वाला असला, वो आपको पता है कि अमेरिका से ही जाता है या अमेरिका की इजाज़त से ही जाता है। ठीक है, यूक्रेन की जंग देख लें या कोई भी दूसरी जंगें। तो अब मसला ये है कि पाकिस्तान जिस खित्ते में, ये मौजूदा हमारा जो खित्ता है, इसमें आपको पता है हमारे हमसाये में हमारा एक अज़ली दुश्मन हिंदुस्तान है, और वो जितने मर्जी मिसाइल बनाता रहे, जो मर्जी करता रहे, उसको कोई रोक टोक नहीं है। अगर हम कोई काम ऐसा करें तो हम पर चेक है। उसकी वजह ये है कि हम ज़ाहिर है IMF के मकरूज़ हैं, मुख्तलिफ अदारों के मकरूज़ हैं। हमारी इकॉनमी उस पाए की नहीं है, उस लेवल की नहीं है कि हम जो है वो खुल के आँख भी दिखा सकें। लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि पाकिस्तान एटमी पावर है, और एटमी पावर होने के नाते हमें भी हक है इस खित्ते में ताकत का जो बैलेंस उसको बरकरार रखा जाए। अगर हमारा हमसाया पावर असला बनाई जा रहा है, मिसाइल बना रहा है, तो हमें भी हक है। और लेकिन जो अमेरिका को तशवीश हो रही है वो इसलिए शायद होगी क्योंकि पाकिस्तान इस वक्त CPEC या दूसरे जो प्रोजेक्ट हैं हमारे उनमें चाइना के साथ मिलके जो आगे बढ़ रहा है, उस पर जो पाकिस्तान की मुखालिफ कुव्वतें हैं उनको तशवीश है, और वो पाकिस्तान से मुतल्लक बात जो है वो तशवीश का इज़हार भी करते हैं खुल के। तो अब दूसरी जो बात है वो मैंने ये करनी थी, एक तो ये होगी, और इसको आपको पता है एब्सोल्युटली नॉट, इसी को कहते हैं कि हमने अपने मुल्क का दिफा जो है उस पर कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करना। और आपको पता है कि पाक फ़ौज भरपूर अंदाज में मुल्क की दिफा जो है उसकी ज़ामन भी है, सालमियत, ख़ुद मुख्तारी, उसका तहफ़्फ़ुज़ भी यकीनी बना रही है। और हमारे जवान जो है, जो कि मुखालफ कुव्वतों के, पाकिस्तान की जो मुखालफ कुव्वतें हैं, उनके जो छोड़े हुए ख़वारिज पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो नेटवर्क बिछाया हुआ है बैरूनी एजेंसियों ने दहशतगर्दी का, उनका भी खला कमा कर रही है हमारी फ़ौज, हमारे सिक्योरिटी इदारे, हमारी इंटेलिजेंस ISI। और इसलिए मैं अपनी पाक फ़ौज को जो है सल्यूट पेश करता हूँ। पाकिस्तान का दफ़ा मज़बूत हो रहा है, पाकिस्तान की मईशत जो है वो आगे बढ़ रही है। दूसरा जो कि एक मामला बड़ा अरसे से लटका हुआ था, उस पर अब पेशरफ्त शुरू होगी। तो ये भी एक एब्सोल्युटली नॉट ही आप इसको समझ लें। वो इस तरह से, जैसा कि आप लोगों को पता है कि ट्रंप जैसे ही इलेक्शन जीता तो यहाँ पर एक जो है वो बड़ी आवाज़ बुलंद होना शुरू हो गई कि अब इमरान खान बाहर आ जाएंगे। तो इमरान खान बाहर आए ना आए, इमरान खान ने जो करना था कर लिया। 26 नवंबर 24 नवंबर
سب سے پہلے 9 مئی واقعات سب سے جو دشمن نہ کر سکا وہ انہوں نے کیا، لیکن اب وہ ایک تحریک سول نافرمانی کی لانچ کر رہے ہیں، آغاز کر رہے ہیں۔ البتہ انہوں نے مذاکرات کا ایک شوشہ چھڑا ہوا ہے پی ٹی آئی نے کہ ہم مذاکرات کریں گے، وہ ٹائم پاس کہ کہیں نہ کسی طرح ٹرمپ تک جو ہے وہ حلف اٹھانے تک ہمارا معاملہ پہنچ جائے۔ لیکن اس میں جو سزائے، جو مجرمان ہیں، جو ملزمان تھے، ان کو اب سزائیں ہونا شروع ہوگی 9 مئی کے واقعے میں ملوث جو لوگ تھے۔ آج ملٹری کورٹ سے 25 جو مجرمان تھے ان کو سزائیں ہوئی ہیں، کسی کو 2 سال، 4 سال، 6 سال، 10 سال۔ تو یہ دوسری کورٹس میں جا کر اپیل بھی کر سکتے ہیں، لیکن ایک جو ہے وہ سلسلہ شروع ہوا ہے اور یہ بہت اچھی بات ہے۔ لیکن سزائیں ہوئی ہیں تو اب کسی جانب بات لگے گی۔ یہ جو درمیان میں لٹکا ہوا تھا نا معاملہ، یہ بڑا خطرناک تھا، کیونکہ وہ ایک جو ہے نا ان کو مل رہا تھا حوصلہ، ٹھیک ہے، کہ ہم نے جو کرنا تھا کر لیا۔ تو ایسے نہیں ہو سکتا کہ آپ قومی تنصیبات، فوجی تنصیبات کو اٹیک کریں اور آپ لوگوں کو سزا بھی نہ دی جائے، پاکستانی ہو کر اٹیک کریں۔ یہ تو بالکل بھی ایک غداری ہے، بغاوت ہے۔ اگر دشمن ہو، دشمن تو کر ہی نہیں سکتا یہ کام۔ تو اب فیض حمید جو کہ سابق چیف ہیں، ان کو جو چارج شیٹ ہوئے ہیں اس سے متعلق پھر جو ساری چیزیں سامنے آئی ہیں، اب اگر وہ لوگ چارج شیٹ ہو گئے ہیں تو اب جو 9 مئی کے منصوبہ ساز ہیں ان کو بھی پکڑا جانا چاہیے۔ عمران خان ماسٹر مائنڈ ہے، یہ تو جو جے آئی ٹی رپورٹ ہے انہوں نے بھی کہا تھا کہ عمران خان اس کے ماسٹر مائنڈ ہے۔ تو اب میرے خیال میں ان سے بھی تحقیق شروع ہوگی اور ان کو بھی سزا عنقریب ہونے والی، اور سوموار کو پرسوں 190 ملین پاؤنڈ کا جو کیس ہے، جو القادر ٹرسٹ یونیورسٹی کا کیس ہے، وہ بھی جو ہے وہ اس کا بھی فیصلہ آنا ہے، اس میں بھی سزا۔ اور اب یہ دن جو ہے نا ان کے لیے وہ بہت مشکل بڑھتی جا رہی ہے دن بہ دن۔ تو خان صاحب جو ہے وہ تو بھول جائیں کہ اب باہر جو ہے وہ کسی طرح سے نکلیں گے، کیونکہ لمبی جیل ہے، ٹھیک ہے۔ اور ہاں این آر او ظاہر ہے یہاں پر ہوا ایک، لیکن سزائیں ہوں گی۔ سزاؤں کے بعد اگر کچھ بھی ہوا تو جیسے آپ کو پتہ ہے کہ بہت سارے لوگ تو کہتے ہیں کہ اگر سزائیں ہو جاتی ہیں تو اس کے بعد اگر امریکہ ٹرمپ بہت پیار کرتا ہے، عمران خان سے محبت ہے، تو عشق ہے، تو ٹھیک ہے، وہ عمران خان صاحب کو لے جائیں اور ہمیں ڈاکٹر عافیہ جو ہے وہ اس کے بدلے دے دیں، اور پھر یہ پاکستان کی طرف منہ نہ کر کے دیکھے دوبارہ، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ تھی آج کی جی خبریں، اور یہ بڑی اچھی ایک پیش رفت ہوئی ہے، اور اب امید ہے کہ جو ماسٹر مائنڈ ہیں، جو منصوبہ ساز ہیں، عمران خان جیسے لوگ، ان کو بھی اس کٹہرے میں لایا جائے گا اور ان کو بھی 9 مئی واقعات میں اسی طرح سزائیں ہوں گی جس طرح آج دوسرے لوگوں کو ہوئی ہے۔ اجازت دیجیے جی، اللہ حافظ۔